अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका मोस्ट अवेटेड सिलसिलेवार नॉवल जाने सितमगर की एपिसोड 24, जिसका आपको यकीनन बेसब्री से इंतज़ार होगा और जिसको आपके लिए तहरीर किया है फरवा खालिद ने। तो जनाब जल्दी से चल रहे हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और मयारी वीडियोस सबसे पहले आपको देखने को मिले। तो फिर चलते हैं जाने सितमगर की एपिसोड 24 की तरफ। तुम्हें क्या लगा तुम अपने पाक साफ और ईमानदार होने की कहानी सुनाओगे और मैं मान जाऊंगी? उस दिन तो चकमा देकर भाग निकले थे, आज क्या करोगे? आज अगर यहाँ से फरार होने की कोशिश की तो मेरी फोर्सेस का कोई भी आदमी तुम्हें गोली से उड़ा देगा। जो कुछ थोड़ी देर पहले इस शख्स ने उसके साथ किया था, उसकी धड़कनें अभी तक काबू में नहीं आ सकी थीं। वो खुद समझ नहीं पा रही थी इस इंसान के करीब आने से उसका दिल इतनी बुरी तरह क्यों धड़क रहा है। आखिर क्यों इसकी कुर्बत उसके दिलो दिमाग पर इतनी असरअंदाज हो रही थी। वो इसे क्यों नहीं रोक पाती थी अपने करीब आने से। हाजिम वहीं खड़ा वालिहाना निगाहों से अपनी जंगली बिल्ली को एक्शन में आते देख रहा था। जब दरवाज़ा खोलकर 4 पुलिस वाले अंदर दाखिल होकर हिबा के आसपास आन खड़े हुए, हाजिम पर अपने हथियार तान गए, जिसके साथ ही हाजिम के होठों पर मुस्कुराहट गहरी हो गई। तुम इतनी भोली कैसे हो सकती हो एसपी साहिबा? हाजिम मुस्कुराती वालेहाना निगाहों से खुद पर बंदूक ताने खड़ी लड़की को देख रहा था, जिसकी आंखों में उसके लिए नफरत के सिवा कुछ भी नहीं था। क्या मतलब इस बकवास का? हिबा ने दांत पर दांत चढ़ाए खुद को बमुश्किल सामने खड़े शख्स पर गोली चलाने से रोका हुआ था, जब उसी लम्हे उसके 2 पुलिस एहलकार हड़बड़ाहट में भागते हुए उसके पास आए थे। मैम, हमने शमशेर खान और उसके तमाम आदमियों को गिरफ्तार कर लिया है और ये पूरा बंगला छान मारा है, मगर आपकी फैमिली का यहाँ नामो निशान तक नहीं है। पुलिस वाले की बात सुनकर हिबा ने शाकी निगाहों से हाजिम को देखा था। तुम्हारी फैमिली मेरे पास, मेरे कब्जे में है। हाजिम की बात सुनते ही हिबा के दोनों हाथ उसके पहलू में जा गिरे थे। तुमने इतना बड़ा धोखा दिया मुझे, तुम्हें छोड़ूंगी नहीं मैं। हिबा जख्मी शेरनी बनी उस पर झपट पड़ी थी, मगर हाजिम उसे बिना कोई मौका दिए बगैर उसकी दोनों कलाइयों से दबोचकर कमर के पीछे बांधता उसे अपने कब्जे में ले गया था। धोखा मैंने नहीं, तुमने दिया है अपने पुलिस वालों को बुलाकर। मुझे गिरफ्तार करना इतना आसान नहीं है जितना तुम समझ रही हो। इस काम में मैंने सब कुछ सीखा है सिवाय एतबार करने के। तुम पर जो थोड़ा बहुत एतबार करना शुरू किया था वो भी ख़त्म हो चुका है। इन सबको कहो अपना काम ख़त्म करके निकले यहाँ से, मगर तुम यहीं रुकोगी मेरे साथ इस बंगले में जब तक मैं जाने को ना कहूँ। हाजिम उसकी थोड़ी मुट्ठी में दबोचे बोला था। हिबा ने बेयकीनी से उसका ये सर्द सपाट अंदाज देखा था। आज तक उसने हमेशा उसकी हर बदतमीजी का मुस्कुरा कर ही जवाब दिया था, मगर धोखा तो मीर हाजिम सालार को किसी कीमत पर पसंद ही नहीं था। वो कैसे ना गुस्सा करता। तुम ऐसा नहीं कर सकते। हिबा उसके खुलूस को बुरी तरह ठुकरा कर उसी की सज़ा में तब्दील कर चुकी थी, मगर अब भी उसे उम्मीद थी ये शख्स उसके साथ कुछ गलत नहीं कर सकता। जब वो बिल्कुल बेबस होती हार मानने वाली थी, तब हाजिम सालार ने ही उसका हाथ थाम कर उसे उम्मीद की नई किरण दिखाई थी। उसे हारने नहीं दिया था। मगर उसने क्या किया था? अपने हमदर्द को ही अपना शिकार बना लिया था। परीसा गहरी नींद में सो रही थी जब अचानक उसे अपने बहुत करीब किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ था। उसने खौफज़दा होते पट से आंखें खोल दी थीं। तुम यहाँ कैसे पहुँचे? परीसा ने आंखें खोलते ही अपने ऐन सामने बेड पर बैठकर सिगरेट पीते शाहवेज सिकंदर को घूरा था, जो उसके बेड को भी अपनी जागीर समझे बैठा था। तुम्हें क्या लगा था इतनी आसानी से मुझसे पीछे छुड़वा लोगी? तुम पर अब शाहवेज सिकंदर का साया पड़ चुका है, जिससे तुम अब पूरी जिंदगी छुटकारा हासिल नहीं कर पाओगी। शाहवेज ने बिना दुपट्टे के उसके होश शुबा हुस्न को शौक निगाहों से घूरते उसके करीब हुआ था। प्लीज़ ये तुम। परीसा उसके करीब आने पर पीछे को खिसकी थी। उसका पूरा वजूद हौले हौले लरस रहा था। परीसा के होठों पर उंगली रखता वो उस पर झुका था।
उसी लम्हे परीसा की आंख खुल गई थी। उसने खौफ से जड़ पड़ते चेहरे के साथ पूरे कमरे में नजर दौड़ाई थी, मगर उसके अलावा कमरे में कोई नहीं था। परीसा पूरी तरह पसीने में भीग चुकी थी। क्या ये सिर्फ एक ख्वाब था? वो वहशी यहाँ नहीं आया था? परीसा ने बेड से उठते खिड़की से बाहर झांका था, मगर वहां भी गार्ड्स खड़े मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी सरअंजाम दे रहे थे। परीसा ने लाइट ऑन करके एक एक पर्दा हटाकर यहाँ तक कि बेड के नीचे भी देखा था, मगर वो होता तो उसे नजर आता। तो क्या वो मेरे ख्वाब में आया था? मगर वो मेरे ख्वाब में क्यों कर आया था? और ख्वाब भी इस कदर बेहुदा, अस्तगफिरुल्लाह। ये मेरे साथ हुआ क्या है? कुछ दिनों बाद मेरा सुफियान से निकाह है, मुझे तो उनके बारे में सोचना चाहिए। फिर इस फजूल इंसान का ख्याल क्यों नहीं पीछा छोड़ रहा मेरा? परीसा बालों को मुट्ठियों में जकड़े परेशानी से बोली थी। ख्वाब में जो कुछ भी उसने देखा था वो याद करते उसका चेहरा शर्म और खिफ़्फ़त से बिल्कुल लाल हो चुका था। तुम सबसे बड़ी इडियट हो। उसके बारे में इतना सोचोगी तो ख्वाब भी उसी के आएंगे ना। और उस बेहुदा इंसान के हवाले से ख्वाब अच्छे कैसे हो सकते हैं? उसने खौफ से झुरझुरी लेते घड़ी पर टाइम देखा था। ये तो फजर का टाइम है और मामा तो यही कहती हैं, इस टाइम जो भी ख्वाब आए वो सच होते हैं। नहीं, खुदा ना करे ये ख्वाब कभी सच हो। परीसा का पूरा वजूद इस ख्याल से ही लरज़ उठा था। शाहवीर सिकंदर के साथ गुजरे पल ही उसके लिए किसी अजाब से कम नहीं थे। वो अब आगे ऐसा कभी भी नहीं चाहती थी, ना ही उस शख्स के सामने कभी जाना चाहती थी। मैं क्या कुछ कर सकता हूँ तुम सोच भी नहीं सकती। तुम्हारे पास 10 मिनट हैं, इन सबको यहाँ से फारिग करो, वरना ये काम मैं करूँगा। हाजिम हिबा को आज़ाद करता खिड़की की जानिब मुड़ता सिगरेट सुलगाकर खड़ा हो गया था। उसने जैसे ही अपने चेहरे से नकाब हटाया, हिबा ने दबे पांव उसके करीब जाना चाहा था, मगर उससे पहले ही हाजिम ने हाथ उठाकर उसे वहीं रोक दिया था। ये गलती मत करना, मेरी सूरत देखना तुम्हारी मुश्किलात में इजाफा कर देगा। हाजिम के भारी गंभीर लहजे और ऊपर को उठी चौड़ी हथेली को देखकर हिबा को एक बार फिर गहरा शौक लगा था। वो बिना आवाज़ पैदा किए उसके करीब जा रही थी, फिर भी वो कैसे जान गया था? हिबा का दिल बहुत ज़ोर से धड़का था, मगर वो खामोशी से वापस पलट गई थी। इस वक्त ये शख्स उसे कुछ भी सुनने या मानने के मूड में नहीं लग रहा था। उसने तमाम पुलिस एहलकारों को शमशेर खान और उसके आदमियों को लेकर वहाँ से जाने का कह दिया था। उसने बहुत कोशिश की थी उस लड़की को भी गिरफ्तार करवाने की जिसे उसने हाजिम के गले लगते देखा था, मगर वो शायद हाजिम की तरह बहुत चालाक थी, पहले ही यहाँ से निकल गई थी। हिबा उसका कहा पूरा करती वापस रूम में लौटी थी। सब लोग जा चुके हैं, मैंने तुम्हारी बात मान ली है, अब तुम भी मेरी फैमिली को मेरे हवाले कर दो। हिबा ने अपने अंदर उठते गुस्से के उबाल पर काबू पाते निहायत तहम्मुल से उसे कहा था। वो बड़े शाहाना अंदाज में सोफे पर बरा जमान टेबल पर टांगे रखे बैठा था। हिबा की बात पर निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। तुम कोशिश भी क्यों करती हो? हाजिम ने सवालिया निगाहों से उसे घूरा था। किस बात की? हिबा ने नासमझी से उसे देखा था। मुझे धोखा देने की और मुझसे होशियारी करने की। हाजिम अपनी जगह से उठता उसकी जानिब बढ़ा था। मैंने अब ऐसा कुछ नहीं किया। हिबा उसके बहुत करीब आकर खड़े होने पर उल्टे कदमों पीछे हटी थी। मैंने कुछ वक्त के लिए हम दोनों के दरमियान तन्हाई मांगी थी। हाजिम ने हर कदम के साथ दरमियानी फासला ख़त्म कर रहा था, मगर हिबा भी उल्टे कदम पीछे की जानिब लेती वो फासला बढ़ा देती थी। मैंने मानी है तुम्हारी बात, सब लोग जा चुके हैं। हिबा ने उसकी आंखों में देखते झूठ बोला था। आर यू श्योर? हाजिम ने खिड़की की जानिब देखते एक बार फिर उससे सवाल किया था, जिसके साथ ही हिबा के चेहरे का रंग बदला था, मगर फिर भी अपना कॉन्फिडेंस कायम रखती वो जरा इस बात में हिला गई थी जब अचानक पीछे दीवार आ जाने की वजह से उसे जोर का झटका लगा था। ये मासूम चेहरा इतना धोखेबाज कैसे हो सकता है? कुछ पलों की वफादारी ही तो मांगी थी, वो भी नहीं दे पाई तुम। इतना बुरा भी नहीं हूँ, इस गुर्बत का सबसे बड़ा हकदार हूँ। ऐसा जुल्म कैसे कर सकती हो तुम मुझ पर? हाजिम उसके गिर्द दीवार पर दोनों हाथ टिकाए उस पर हावी होता उसके कान की लौ पर झुकता अपने अंदर का गुस्सा उस पर लुटाता उसे लाल कर गया था। हिबा ने सख्ती से मुट्ठियां भेज रखी थीं। क्या वाकई यहाँ और कोई नहीं है? हाजिम ने एक बार फिर पूछा था।
جس پر ہبا کا جواب نفی میں ہی تھا۔ جب اسی لمحے حازم نے ذرا سا آگے ہوتے کھڑکی کے باہر ہاتھ بڑھا کر باہر کھڑے پولیس والے کو اندر کھینچ لیا تھا۔ وہ ہبا کا ٹرینڈ کمانڈو تھا، مگر حازم سالار جیسے شخص کے سامنے اس کی کوئی ٹریننگ کام نہیں آئی تھی۔ وہ پکڑا جا چکا تھا۔ اس نے حازم پر گولی چلا دی تھی، مگر اس سے بھی 2 گنا زیرک نگاہ رکھنے والے بلیک اسٹار نے اپنی پھرتی دکھاتے نہ صرف اس کا نشانہ خطا کروا دیا تھا، بلکہ اسے بنا کوئی نقصان پہنچائے اس کی گردن کی مخصوص رگ دباتے اسے بے ہوش کر دیا تھا۔ ہبا پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی فائٹنگ کی مہارتیں دیکھ رہی تھی۔ یہ کوئی عام انسان نہیں کر سکتا تھا۔ یہ شخص اس کی سوچ سے بھی کہیں زیادہ آگے تھا، اور جس بات نے ہبا کو سب سے زیادہ حیران کیا تھا وہ تھا حازم کا خود پر گولی چلانے والے شخص کو بنا کوئی نقصان پہنچائے چھوڑ دینا۔ کون ہو تم؟ بتاؤ مجھے، کون ہو تم؟ ہبا اسے ایک بار پھر کالر سے پکڑ چکی تھی۔ ایک نظر اس کی مٹھیوں میں جکڑے اپنے گریبان پر ڈالتے حازم اس کی کمر پر دونوں ہاتھوں کا دباؤ ڈالتا اسے اپنے ساتھ لگاتے بولا، میں کون ہوں، کیا ہوں؟ تمہارے گلے میں موجود لاکٹ میں سب کچھ موجود ہے، جو شاید میری طرح تمہارے لیے کوئی امپورٹنس نہیں رکھتا۔ اپنی سچائی اپنی زبان سے تو کبھی نہیں بتاؤں گا، تمہیں خود مجھے پہچاننا ہوگا، ڈھونڈنا ہوگا مجھے، اور وہ تم بنا کسی کی مدد کے بھی کر سکتی ہو۔ یہ لاکٹ صرف تمہارے ہاتھ سے ہی کھلے گا۔ ہر ایک کے آگے اپنی یہ حسین گردن پیش کرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے۔ ہاں، میرے آگے پیش کرنا چاہو تو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تمہاری فیملی کو نقصان پہنچانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، اور ایسا کرنے کا سوچنے والوں کا بھی وہی حال ہوگا جو اب شمشیر خان کا ہونے والا ہے۔ وہ لوگ بحفاظت گھر پہنچ چکی ہیں۔ میری بات پر اندھا دھند یقین کر کے اپنی پوری فورسز کو یہاں سے بھیج کر اور یہ تنہائی بھرے لمحے بخشنے کے لیے شکریہ۔ حازم اس کی گردن میں موجود لاکٹ کو چھوتا پیچھے ہٹ گیا تھا۔ اپنے اس بیچارے کمانڈو کو بھی بعد میں اٹھوا لینا۔ حازم اس بے ہوش پڑی شخص کی جانب اشارہ کرتے ہبا کو باہوں میں اٹھائے باہر کی جانب بڑھا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ چھوڑو مجھے۔ ہبا کا سکتہ ٹوٹا تھا۔ وہ زور سے چلائی تھی، میں تمہیں اس کے ساتھ اکیلا چھوڑ کر تو جا نہیں سکتا۔ بے شک یہ بے ہوش ہے، مگر میری غیرت پھر بھی کسی صورت گوارا نہیں کرتی۔ حازم اس کے منہ کے گھوسے خوش دلی سے برداشت کرتا اسے لیے باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ واہ بھائی، کیا تیاری ہے! سنا ہے اپنے ہونے والے ان کے ساتھ لانگ ڈرائیو اور کینڈل لائٹ ڈنر پر جایا جا رہا ہے۔ پریسا سفیان کے بہت زیادہ اصرار پر اس کے ساتھ لانگ ڈرائیو پر جا رہی تھی۔ سفیان صبح سے اس کا منہ ٹھیک کرنے کے جتن کر رہا تھا، مگر اب جا کر کہیں پریسا اس کی بات ماننے پر راضی ہوئی تھی۔ پیارا انسان ہمیشہ ہر روپ اور ڈریس میں پیارا ہی لگتا ہے۔ یاسمین بیگم اس کے پاس آتی اس کی نظر اتار کر پیشانی چومتے بولیں، جو پرپل لانگ شرٹ ٹراؤزر اور کریم کلر کے دوپٹے میں اپنی دودھیا رنگت میں بہت زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ سفیان آفندی کی ہونے والی بیوی ہے، سب سے الگ تو لگے گی نا؟ سفیان اس کی جانب والہانہ نگاہوں سے دیکھتا اس کا ہاتھ تھامے باہر کی جانب بڑھا تھا۔ یاسمین بیگم نے بے اختیار دونوں کی نظر اتاری تھی۔ پریسا نے محبت پاش نظروں سے سفیان اور باقی سب گھر والوں کو دیکھا تھا۔ اسے یہی لگا تھا کہ یہ معاشرہ اور اس کے خاندان والے اسے ایک اغوا شدہ لڑکی سمجھ کر قبول کرنے سے انکار کر دیں گے، اس پر الزام لگائیں گے، مگر یہاں سب کی نگاہوں میں اپنے لیے پہلے سے بھی زیادہ چاہت اور فکر دیکھ کر پریسا کے دل میں ان سب کے لیے محبت مزید بڑھ گئی تھی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ پریسا نے سفیان کو گاڑی شہر کی آبادی سے باہر لے جاتے دیکھ کر عام سے لہجے میں پوچھا تھا۔ نہ جانے کیوں اس کے دل میں ایک انجان سا خوف بیٹھ چکا تھا، شاہویز سکندر سے دوبارہ سامنا ہو جانے کا خوف۔ وہاں جہاں ہم دونوں کے سوا کوئی نہ ہو۔ آج کی شام ہم دونوں فارم ہاؤس پر گزاریں گے۔ سفیان سے اس کے دلکش سراپے سے نظریں ہٹا پانا مشکل ہوا تھا۔ پریسا اسے گھورتی کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی تھی، جب اچانک سامنے سے ایک گاڑی ان کے سامنے آتی راستہ کاٹ گئی تھی۔ سفیان نے تصادم سے بچانے کے لیے بمشکل گاڑی کو بریک لگاتے وہاں روکا تھا۔ اس گاڑی سے کسی کو نہ نکلتے دیکھ سفیان نے گاڑی ریورس کرنی چاہی تھی، جب اسی لمحے گاڑی کے چاروں ٹائرز پر فائر کرتے گاڑی کو نکارا کر دیا گیا تھا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے سفیان؟ پلیز کچھ کریں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ پریسا پوری طرح خوفزدہ ہوتی سفیان کا بازو تھام کر روتی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، میں بابا کو کال کر رہا ہوں، وہ سیکیورٹی بھیج دیں گے۔
سفیان نے موبائل نکالتے کال ملانی چاہی تھی۔ جب گاڑی کی بونٹ پر ہونے والی فائرنگ سے گھبراتے موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹتا گاڑی میں ہی نیچے جا گرا تھا۔ گاڑی سے نکل کر ان نقاب پوش افراد کو اپنے قریب آتا دیکھ پریسا کی چیخیں پوری گاڑی میں گونج اٹھی تھیں۔ وہ لوگ گاڑی کے قریب پہنچتے شیشہ بجاتے دروازہ کھولنے کا اشارہ کرنے لگے تھے۔ پلیز دروازہ مت کھولیے گا، پریسا نے لاک کی جانب ہاتھ بڑھاتے سفیان کو روکا تھا۔ پری اگر ان کی بات نہ مانی تو وہ ہم پر گولی چلا دیں گے۔ سفیان کی حالت بھی اس سچویشن سے کافی خراب ہو چکی تھی۔ پریسا تو پھر لڑکی تھی، وہ یہ سب پہلے بھی دیکھ چکی تھی۔ اس کی خوف سے جان نکل رہی تھی۔ سفیان کی دروازہ کھولتے ہی اس نے سفیان کو کھینچ کر باہر نکالا تھا اور پھر پریسا کو بھی ایسے ہی بے دردی سے باہر گھسیٹا تھا۔ پریسا جو یہی سمجھ رہی تھی کہ یہ کارنامہ پھر سے بلیک اسٹارز کا تھا، ان کا خود سے روا رکھے جانے والا سلوک دیکھ اسے سمجھنے میں 1 سیکنڈ لگا تھا کہ یہ بلیک اسٹارز نہیں تھے، جس کے ساتھ ہی اس کا خوف کئی گنا بڑھ گیا تھا۔ بتا دینا اپنے باپ کو، اس کی یہ سونے کی چوڑیاں لے کر جا رہے ہیں ہمیں ہمارے پیسے واپس کر دے اور آ کر چھڑا لے اسے، تب تک ہم اس حسن کی پڑیا سے لطف اندوز ہوں گے۔ وہ شخص انتہائی نازیبا الفاظ استعمال کرتا پریسا کو اپنے ساتھ گھسیٹتا اپنی گاڑی کی جانب بڑھا تھا، جبکہ 3 افراد سفیان پر گن تانے کھڑے تھے جو اپنی جان جانے کے خوف سے ایک لفظ نہیں بول پایا تھا۔ سفیان پلیز بچائیں مجھے، پلیز سفیان، پریسا رو رہی تھی، گڑ گڑا رہی تھی، مگر سفیان بے بسی سے ساکت کھڑا اسے اپنی نظروں سے دور جاتے دیکھ رہا تھا۔ پریسا کا دوپٹہ کندھوں سے پھسل کر روڈ پر گر چکا تھا، جسے وہ لوگ پیروں تلے مسلتے آگے بڑھائے تھے۔ یہ چڑیا تو میری سوچ سے بھی زیادہ حسین ہے، اس کے ساتھ تو اور مزہ آئے گا۔ ابھی اس شخص کی بات پوری نہیں ہوئی تھی جب دائیں جانب سے پڑنے والا تھپڑ اس کا جبڑا ہلا گیا تھا۔ پریسا سمیت ان سب نے پلٹ کر اس جانب دیکھا تھا جہاں سیاہ لباس میں ملبوس، نقاب سے چہرہ ڈھکے لال آنکھوں میں آگ کے شعلے برساتے ان کو بھسم کر دینے کی نگاہ سے دیکھتے بلیک بیسٹ کو کھڑا دیکھ کئی آنسو ٹوٹ کر پریسا کی آنکھوں سے گرے تھے۔ کون ہو تم؟ پریسا کو تھامے کھڑے شخص نے شاویز کی جانب دیکھتے حیرت زدہ سا سوال کیا تھا۔ تمہاری موت۔ آگے بڑھ کر پریسا کا زمین پر گرا دوپٹہ اٹھاتے اس نے آگ اگلتے لہجے میں جواب دیا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، مگر کہانی ابھی باقی ہے۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔